चौबीस की खसूसी प्रोग्राम के अंदर मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। मेरे दोस्तों, आज बात करेंगे NA छप्पर रावलपिंडी में एक ख़बर आजकल बड़ी गर्दिश कर रही है और आप सुन भी रहे होंगे कि जनाब शेख साहब ने बड़े दिल बर्दाश्ता होकर ना एक बयान दिया है। और क्योंकि टिकट इनको PTI ने दी नहीं, PTI ने अपना कैंडिडेट इनके मुकाबले में बैठाया कोई नहीं, तो इन्होंने अब जो है ना पहले मुख्तलिफ जज्बाती गुफ्तगू कर रहे थे, आज उन्होंने इल्ज़ाम ही लगा दिया है। ये इल्ज़ाम पहले सुने शेख साहब ने क्या इल्ज़ाम लगाया है। मैं खुदा को हाजिर नाजर जान कर ये कहता हूँ, मैं काबा की छत पे रहा हूँ, काबा की छत पे गया हूँ कि शहरियार, इसका क्या नाम है, शहरियार नाम क्या, रियाज, शहरियार रियाज ने 3 करोड़ रुपए का ये टिकट खरीदा है इनसे, और इंशाअल्लाह इनको कलम दवात की मार पड़ेगी मेरे मौला ने। वेलकम बैक। अब शेख साहब ने अपने बयान में जो बातें की हैं मैं दोबारा भी दोहरा देता हूँ। वो कहते हैं जी कि मैं खुदा को हाजिर नाजिर जानकर कहता हूँ, मैं काबे की छत पे रहा हूँ। अच्छा, ये समझ में नहीं आया ना काबे की छत की क्या बात की है कि मैं काबे की छत पर गया हूँ कि शहरियार रियाज ने 3 करोड़ में ये टिकट ख़रीदा है, इनको कलम दवात की मार पड़ेगी। अच्छा, जब से शेख साहब चिल्ले से वापस आए हैं ना, शेख साहब कुछ तज़ब्ज़ुब की कैफियत में है और उनके मुंह से जो अल्फाज निकल रहे होते हैं शायद वो उनके दिमाग उसके साथ कुछ किसी एक सेटिंग में नहीं होता, अलाइनमेंट थोड़ी सी उनकी ख़राब हुई हुई है, तो अजीब व गरीब गुफ्तगू करेंगे। 3 करोड़ का इल्ज़ाम ही लगा दिया उन्होंने सीधा सीधा, इनके पास कोई सबूत नहीं है। अच्छा, अब मैं यहाँ बात करूँगा कि पहले तो मैं बात करूँगा जो इनका ये मज़हब कार्ड हमेशा खेलते हैं। आप इनकी मुख्तलिफ गुफ्तगुओं से आप जो है ना आप सुनेंगे हमेशा मज़हब कार्ड और मज़हब के हवाले से बात करते चले जाएंगे और दीनी क़ुव्वतें और फिर मुख्तलिफ़ किस्म की गुफ्तगू। मैं शेख साहब को एक बात बताना चाहूँगा। आपने कहा जी खाना काबा की मैं छत पे गया हूँ, तो हज़रत जी खाना काबा की छत पे, खाना काबा के अंदर, खाना काबा के इर्द गिर्द तवाफ़ और तमाम जो कुफ़ार मक्का भी शामिल थे। अगर आप अगर हिस्ट्री थोड़ी सी पढ़ेंगे ना आपको मालूमात इसकी हासिल होगी। खाना काबा के अंदर बुत भी पड़े हुए होते थे किसी दौर के अंदर, फिर हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से वो खाना काबा के अंदर से ये तमाम जो थी ये चीज़ें निकाली गई और सफाई हुई खाना काबा की। ये उनकी बरकत थी, इस्लाम की क़ुव्वत थी। ये जो मुक़द्दस मकामात पर चले जाना ये कोई क्राइटेरिया नहीं है। बुनियादी बात है कि आपका ईमान होना चाहिए, आप अच्छे मुसलमान होने चाहिए। अल्लाह का दिया हुआ जो दीन है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए जो हमें पहुंचा है, उस दीन पर अमल करना, उस दीन की प्रैक्टिस प्रॉपर तरीके से करना, लोगों के हकूक़ को गस्ब ना करना, और ये एक बुनियादी एक अकीदा है। अच्छा दोस्तों, यहाँ मैं एक और भी चीज़ आपको बताता चलूँ कि शेख साहब जो है वो अब बड़ा एक तकलीफ़ का इज़हार कर रहे हैं, बड़ा गम में है शेख साहब। यानी मतलब टिकट नहीं मिली, चिल्ला भी इनका बड़ा सख्त था, सुनने में आया कि चिल्ला भी इन्होंने किया। चिल्ला जब से हुआ है इनका तो इनकी अलाइनमेंट भी ठीक नहीं है, दिमागी भी नहीं है, जिस्मानी भी अलाइनमेंट थोड़ी सी शायद उसमें भी कोई प्रॉब्लम आई हो। अब देख रहे होंगे हॉस्पिटल में गए हुए थे ये। अब ये एक बड़ी अफसोसनाक बात है कि आप किसी भी शरीफ आदमी पर इल्ज़ाम लगा दें, आपको उससे इख्तलाफ है तो आप उसके ख़िलाफ़ बात कर दें। अब आप अगर शेख साहब की माजी देखें तो शेख साहब वो फूल है जो हर हुकूमत के जो है ना कोर्ट के अंदर लाजमी लगे, और फिर कई जगह पर आपको निकाल के बाहर फेंक दिया गया तो दोबारा उन्होंने जगह नहीं दी, तो इस वजह से आप जो है ना वो बाहर आपका फूल मुरझा गए। लेकिन आपने कोशिश हर जगह पे की है। मैं आपको थोड़ा सा माजी बताता चलूँ। शेख साहब नून लीग के अंदर थे, नून लीग से इनको मिनिस्ट्री मिली, फिर आप चले गए मौसूफ नून लीग से पहले तो तहरीक इस्तिकलाल का भी सर है, फिर नून लीग के अंदर आ गए। नून लीग के बाद काफ लीग ज्वाइन की, काफ लीग में चले गए, मुशर्रफ के साथ याराना डाला और परवेज़ मुशर्रफ ने आपको बड़ा नवाजा भी। अच्छा, परवेज़ मुशर्रफ का मुझे वो दिन याद है कि परवेज़ मुशर्रफ साहब को सदर मुंतखब किया जा रहा था, तो एक खुसूसी ट्रांसमिशन चल रही थी। उस खुसूसी ट्रांसमिशन के अंदर अयाज मीर साहब बैठे हुए थे, चकवाल से के मशहूर साफ़ी में, नून लीग से भी ताल्लुक़ है। अभी मेरे ख्याल PTI का वो उनको टिकट मिला है चकवाल से, तो वो PTI की तरफ से वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। इस वक्त उनसे गुफ्तगू चल रही थी, तो शेख साहब ने उस वक्त बड़े तकब्बर के साथ कुछ जुमले बोले, तो मुझे आज तक याद है। मैं वो ट्रांसमिशन सुन रहा था। मैं शेख साहब फरमाते हैं कि मैं पहले भी मिनिस्टर बना हूँ, मैं आगे भी मिनिस्टर बनूँगा, मैं अभी भी जीता हूँ, आगे भी जीतूँगा। और आप अल्लाह की करनी देखें, परवेज़ मुशर्रफ की हुकूमत जो है वो मुश्किलात में गई, बेनज़ीर का मर्डर हो गया, उसके बाद
الیکشنز آئے اور یہ اپنا الیکشن ہارے، فوراً بعد الیکشن ہارے، اگلا ہی الیکشن ہارے، اور بڑا برے طریقے سے الیکشن ہارے، اور باہر سے جاوید ہاشمی صاحب نے ان کو آ کے الیکشن ہرایا تھا. تو وہ ایک بڑا ایک دیکھنے والا وہ الیکشن تھا. اور شیخ صاحب جو ہے، میں دیکھ رہا تھا ایاز میر نے انہی الیکشنز میں نون لیگ کی طرف سے، میں کہا پنجاب میں سب سے زیادہ جس بندے نے ایم این اے کی سیٹ پر ووٹ لیا تھا، میں کہا وہ اس ٹائم ایاز میر صاحب تھے، جن کے ساتھ یہ اس پروگرام کے اندر کچ بحثی کر رہے تھے اور ان کو بڑی عجیب و غریب لکس دے رہے تھے. اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہوتی ہے. یہ ان کا جو جملہ تھا وہ ان کے لیے پکڑائی کا باعث اس وقت جو یہ دیر تھے کہ ہم آگے بھی بنوں گا، آگے بھی میں کے علاوہ ان کے پاس کچھ نہیں تھا. اور پھر جب انہوں نے دیکھا کہ میری لٹیا تو ڈوب گئی ہے، تو کشتی میں میرا سوراخ ہو چکا ہے، مجھے آگے کچھ ملے گا نہیں، تو موصوف نے جو ہے نا وہ جوائن کیا عمران خان کو. انہوں نے پہلے تو اپنی پارٹی بنائی جی، یہ عوامی مسلم لیگ کے نام سے پارٹی بنائی، اور اس کے بعد انہوں نے خان صاحب کے ساتھ ایک ملے. اور پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ شیخ صاحب کی کوئی پی ٹی آئی کے لیے قربانیاں نہیں ہیں. یہ ابھی جو یہ چلے کاٹ کے آئے ہیں نا، اس کے پیچھے ان کی جو انہوں نے منسٹریز کے مزے لیے ہیں. آخر آپ نے منسٹری کے مزے لیے تھے میرے بھائی. خان کے ساتھ آپ سے کیبنٹ کا حصہ رہے، جو بھی کارروائی آپ کے اگینسٹ ہوئی ہے یا جو بھی آپ کے بیانات تھے اس کی وجہ سے ہوئی ہے، اور آپ نے مزے تو لیے ہیں نا. اگر آپ مزے آپ نے لیے ہیں جب منسٹری کے، تو آپ نے بھگتنا تو ہے اس چیز کو، اور پھر آپ جواب مردی سے کھڑے ہوتے. ہوتا یہ کہ اگر آپ اس جگہ کے اوپر آپ کہتے ہیں جی کہ میں الیکشن سے ہی چھوڑ رہا ہوں، میں پی ٹی آئی خان کا، میں سے میری محبت ہے، وفاداری ہے، خان کے کی پارٹی کا جو شخص ہے اس کو دے دیا گیا ٹکٹ، اور تو میں جو چھوڑ رہا ہوں. موصوف نے باقاعدہ الزام لگایا، اور یہ عمران خان کی ذات پر الزام ہے 3 کروڑ روپے کا، کہ خان صاحب نے 3 کروڑ روپیہ لیا ہے شہریار ریاض سے، عمران خان نے 3 کروڑ روپے لیا ہے. یہ آپ کہنا چاہ رہے ہیں؟ برسٹر گور تو خان صاحب کا کی طرف سے نام گیا ہے برسٹر گور کا. بیسکلی تو آپ کو سب کو پتہ ہے، پوری دنیا کو پتہ ہے کہ پارٹی چیئرمین ہے تو برسٹر گور، لیکن ڈائریکشن خان صاحب کی ضرور ہے اس کے اندر شامل. تو آپ خان صاحب پہ الزام لگا رہے ہیں، یا آپ دوستی آپ نے نبھائی ہے، یا آپ نے اس کے ساتھ عزت رسپیکٹ دی ہے اس کو، آپ چپ کر جاتے، آپ الیکشن سے پیچھے ہٹ جاتے. اچھا چلے، شاید میں سمجھتا ہوں، جو میری اسیسمنٹ ذاتی ہے، ہو سکتا تھا کہ پارٹی آپ کے حق میں کینڈیڈیٹ نہ کھڑا کرتی. آپ 2 سیٹوں پہ آ رہے ہیں بھائی. آپ نے پچھلی دفعہ بھی جب آپ جانتے ہیں بڑے اچھی طریقے سے کہ آپ کا بھتیجا اتنا اہل نہیں ہے کہ وہ منسٹری سنبھالتا یا وہ ایم این اے بنتا، آپ اس کو ایم پی اے لے آتے اپنے نیچے کی سیٹ کے اوپر. آپ نے 2 ایم این اے کی سیٹیں کیپچر کر لی بھائی بڑے طریقے کے ساتھ. دوسری طرف جو ہے وہ پی ٹی آئی کے تھے، سرور خان صاحب تھے، انہوں نے 2 سیٹیں پکڑ لی. پنڈی کی جو 5-6 سیٹیں تھیں، 2 پہ آپ قابض تھے، 2 پہ سرور خان صاحب قابض تھے. تو یہ کون سا طریقہ کار ہے آپ لوگوں کا بھائی؟ یہ مروسی سیاست کا خاتمہ ہونا چاہیے. آپ اسی مروسی سیاست کو آگے جنم دے رہے ہیں، اوپر سے آپ الزام لگا رہے ہیں عمران خان کے اوپر. آپ دوستی کے تقاضے تو یہ نہیں تھے. اچھا پھر آخر میں اپنی بات ختم کروں گا. جو آپ ہمیشہ ایک کارڈ کھیلتے ہیں مذہب، اس کے حوالے سے میں آپ کو حج کے حوالے سے تو خانہ کعبہ کا آپ نے ذکر کیا. ایک واقعہ ہے جو داتا صاحب سے بھی منسوب ہے اور کسی اللہ کے نیک بندے سے بھی منسوب ہے، کہ کسی اللہ کے ولی کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا. لیکن ہم کتابوں میں داتا صاحب کے حوالے سے بھی کئی جگہ پڑھتے ہیں، اور مختلف اولیاء اللہ کے نام سے واقعہ منسوب ہے، لیکن واقعہ سمجھنے والا ہے. ایک ہستی تھی، نیک ہستی، وہ داتا صاحب تھے یا کوئی بھی تھے. وہ حج کے لیے انہوں نے خواہش ظاہر کی کہ میں جو نا اب حج کروں گا. تو انہوں نے پیسہ اکٹھا کیا ہوا تھا، تو وہ چل پڑے جی کہ میں حج پہ جا رہا ہوں. تو حج پہ وہ جب جانے لگے تو رستے میں ایک جگہ پہ وہ رکے، پڑاؤ ہوا ان کا. تو انہوں نے ان کو ایک شخص ملا، وہ بڑا مجبور تھا اپنے مالی حالات سے، اور کئی اس کی زندگی تکلیفیں پریشانیاں تھیں. آپ نے اس کی گفتگو سنی. جب آپ نے اس کی گفتگو سنی تو آپ نے کہا یار میرے حد سے زیادہ اس بندے کی جو ہے نا وہ ضرورت ہے، میں حج پھر کر لوں گا، لیکن اس شخص کی اس وقت ضرورت پوری ہونی چاہیے، یہ مجبور ہے. تو آپ نے وہ سارے جو آپ کے پاس پیسے تھے جو آپ نے حج کے لیے سفر میں رکھے ہوئے تھے، وہ سارے کے سارے حج کے لیے وہ سارا پیسہ آپ نے اس غریب آدمی کو دے دیا، اور آپ واپس آ گئے. اب واپس آئے، کوئی اور نیک آدمی تھا، وہ حج میں شرکت اس نے کی، تو اس کو خواب آئی حج کے بعد. اس نے کہا کہ جی اس سال سب سے زیادہ حج جو قبول ہوا ہے نا، وہ داتا صاحب کا یا کسی بھی وہ جو بزرگ تھے جن سے منسوب تھا یہ واقعہ، کہ وہ ان کا قبول ہوا ہے، اور ان کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کا حج بھی قبول ہوا ہے. تو وہ نیک بندے واپس آئے جب حج سے، تو وہ داتا صاحب سے یا کسی بھی اس بزرگ سے جا کے ملے. انہوں نے کہا کہ بھائی
दादा साहब आपका हज तो मतलब सबसे कबूल है, मेरी हज में आपसे मुलाकात नहीं हो सकी, मैंने सुना था आप भी हज पे जा रहे हैं। तो दादा साहब ने ये वाक़या सुनाया कि नहीं भाई मैं तो हज पे नहीं गया था, और ये वाक़या इस तरह है कि रास्ते में मुझे शख्स मिला था तो मैंने उसकी मदद कर दी थी। तो बात ये कि मैं तो हज नहीं किया मैंने। तो उन बुज़ुर्गों ने आगे से कहा दादा साहब को कि नहीं जी, हज अल्लाह ताला के आपका कबूल हुआ है। तो ये अमाल होते हैं, तो किसी शख्स के काबे की छत पे चले जाने से वो कोई नेक परहेज़गार नहीं हो जाता। नेकी आपके सीने में आपके अमल से होती है। और आपको बताता चलूँ उस जगह के ऊपर शेख साहब, बहुत से लोग हैं जो पूरी ज़िंदगी जो है वो हज की सादत नहीं हासिल कर पाते, मदीने नहीं जाते, हजूर के रोज़े पे उनकी वो ज़ियारत नहीं कर पाते। वो सारी ज़िंदगी अपने जहाँ भी वो उनकी रहाइश होती है वहाँ पैदा होते हैं, बड़े होते हैं, मर जाते हैं, लेकिन जन्नत में उनका बड़ा ऊंचा मकाम होगा, क्योंकि उन्होंने पूरी ज़िंदगी लोगों का एहसास किया है, मोहब्बत की तलकीन की है, लोगों से एक अच्छा उनका रवैया हमेशा रहा है। तो ऐसे लोग जो है वो होना चाहिए, इंसान को ऐसे लोगों की राह पे चलना चाहिए। ये टिकटें वगैरह आती जाती रहती है, शेख साहब लोगों पर इल्ज़ाम मत लगाया करें। बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।